बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको आज बड़ी इंटरेस्टिंग खबर देनी है जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से। जस्टिस काजी फाइज ईसा को मैनेज करने की किस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। आज आपको बड़ी इंटरेस्टिंग खबर देनी है जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से। जस्टिस काजी फाइज ईसा तक पैगाम रसानी किस तरह से की जाती है, क्या वो खुफिया पैगाम रसानी होती है, कौन लोग जो हैं सहूलत कार बने हुए हैं इस टाइम, और किन के ईमा पर कौन सी बातें जस्टिस काजी फाइज ईसा तक पहुँचाई जा रही हैं, ये हम आज के व्लॉग में डिस्कस करेंगे। और फिर दूसरा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो फवाद चौधरी का केस है। अब से कुछ देर कबल अदालत ने उसका फैसला किया है। फवाद चौधरी ने जो गुफ्तगू की है उससे एक और पिक्चर नज़र आ रही है, वो कौन सी है, और फवाद चौधरी के अपने घर में भी मसाइल नज़र आ रहे हैं, क्योंकि फैसल चौधरी जो उनके भाई हैं उनके खिलाफ फवाद चौधरी की बेगम हिबा फवाद जो हैं वो इल्ज़ामात लगा रही हैं। क्यों लगा रही हैं ये भी आपको अंदर की स्टोरी बताएंगे। साथ हम जिक्र करेंगे इलेक्शन कमीशन ने अपनी बिल आखिर खामोशी तोड़ी है इंतखाबात ना कराने के हवाले से, कि टाइम पे होंगे या नहीं होंगे। आज जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी की गई है एक प्रेस रिलीज, उसका जिक्र करेंगे, और कितना इलेक्शन कमीशन इस मामले में फेयर है ये भी डिस्कस करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सबसे पहले हम व्लॉग में बात करते हैं जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से प्रेस रिलीज जारी की गई है। इस प्रेस रिलीज में इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा तौर पर कहा है कि जो र्यूमर्स चल रहे हैं सोशल मीडिया पे कि इलेक्शन नहीं होंगे, वो तमाम प्रोपोगेंडा है, वो फेक न्यूज़ है, और ऐसी कोई बात नहीं है। तकरीबन 13 के करीब नाज़रीन दरखास्तें आई हुई हैं जिनमें इलेक्शंस डिले की बात की गई है, और सोशल मीडिया और मीडिया पे वही खबरें चल रही हैं कि इलेक्शंस होंगे, अगर होंगे टाइम पे होंगे या नहीं होंगे, और ये दरखास्तें आनी हैं, इन पर इलेक्शन कमीशन क्या फ़ैसला करेगा। अभी तक की इतलात के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने इन तमाम दरखास्तों पर समाअत नहीं की है, इनको सुना ही नहीं है सिरे से। और एक जाली स्केजुअल जो चल रहा है इलेक्शन के हवाले से, इलेक्शन कमीशन ने उसकी भी तरदीद की है कि हमने तो अभी तो स्केजुअल जारी ही नहीं किया है, तो स्केजुअल जारी होगा तब उसके बाद तमाम चीज़ें होंगी। जंग न्यूज़ की उन्होंने खबर का हवाला दिया कि उसमें झूठी खबर शाया हुई हुई है। इलेक्शन जो हैं अपने टाइम पर होंगे, और इलेक्शन में कोई रद्दो बदल नहीं है, हम शेड्यूल जारी करेंगे, जो दरखास्तें होंगी उन पर समाअत करेंगे। तो ये जो फेक न्यूज़ आप तक फैलाई जा रही है, बिल आखिर इलेक्शन कमीशन को भी ख्याल आ गया बोलने का, और जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा हुआ था इलेक्शंस में कोई तब्दीली नहीं होगी, डेट में कोई तब्दीली नहीं होगी, लिहाजा इलेक्शन कमीशन वो हदायत को भी फॉलो कर रहा है। फवाद चौधरी का आज अदालत में नाज़रीन केस लगा, और इस केस में फवाद चौधरी पर जो है करप्शन का इल्ज़ाम था, और एंटी करप्शन की तहवील में फवाद चौधरी काफ़ी दिनों से थे। आज जब उनको अडियाला से मकामी अदालत लाया गया तो काफ़ी सख्त जो है वहाँ पे सिक्योरिटी इंतजामात थे। जब वैन आई, फवाद चौधरी उतरे, तो वही उसी तरह सहाफ़ियों से सवाल हुए, जिसमें फवाद चौधरी के आज के जो बयानात हैं वो काफ़ी मायूस कुन हैं। स्पेशली पहले भी देते रहे, लेकिन आज वो कहते हैं कि आज लगता है पाकिस्तान में आज़ादी हासिल करने के लिए मरना पड़ेगा। यहाँ पाकिस्तान में रहते हुए जो है हम किसी भी किस्म की एक के बाद दूसरा मुकदमा बन जाएगा, किसी की भी किस्म की तरह आज़ादाना नकलो हरकत नहीं कर सकते। फिर फवाद चौधरी ने कहा कि अब एक यूरिया खाद के बजाय मेरे पे 5 बोरी खाद का केस बना के डाल देंगे, और यही तमाम केस है। उनसे पूछा गया कि क्यों हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि सिर्फ एक वजह है इसकी, और वो इलेक्शंस की वजह से हो रहा है। अच्छा, अदालत में क्या हुआ वेरी क्विकली आपको बता देता हूँ। अदालत में फवाद चौधरी का 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मांगा गया था केस में। एंटी करप्शन ने जो 29 तारीख को केस बनाया था, और इसमें फवाद चौधरी ने जो है अब दरख्वास्त ये की थी कि ये झूठा मुकदमा बनाया गया, फैब्रिकेटेड है, इसमें मुझे जो नामजद किया गया इस महज सिर्फ सियासी तौर पे मुकदमा बनाया गया, जिस पे जज साहब ने 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड उनका मंजूर कर लिया है, और उनको एंटी करप्शन की तहवील में दे दिया गया। अब फवाद चौधरी के जब अदालत से जा रहे थे तो उनके चेहरे पे जो तासुरात थे वो बड़े आया थे, बड़े मायूस थे, और वो ये कह रहे थे कि ये मुल्क में इसी तरह चलता रहेगा, हमने अपनी गलतियों से सीखना नहीं है। मीनवाइल जो एक मामला सामने आया नाजरीन, वो हिबा फवाद साहिबा जो कि फवाद चौधरी की बेगम हैं, उनकी तरफ से फैसल चौधरी साहब पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि फैसल चौधरी उनकी जेल में उनके मियाँ से मुलाकात नहीं करा रहे। कल अचानक से फैसल चौधरी पे इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने पेशी करा दी
اور فواد چودھری کی گھر والوں، ان کی بیٹیوں اور ان کی اہلیہ کو آگاہ نہیں کیا گیا، اور یہ تمام جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں یہ فیصل چودھری صاحب کر رہے ہیں۔ فیصل چودھری صاحب نے اس کا ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا، لیکن میں فیصل چودھری صاحب چونکہ میرے خود دوست ہیں تو میں انہیں جانتا ہوں۔ یہ جو الزامات فیصل چودھری صاحب پہ لگائے جا رہے ہیں ان میں اتنی صداقت نہیں ہے، کیونکہ ایک تو ان کے گھر کا اندرونی معاملہ ہے، دوسرا کہ ہبہ فواد صاحبہ جو کہہ رہی ہیں وہ ایک عدالت کے رولز کے مطابق، جو رولز کے تحت بنتا ہے ان کو اجازت دی جاتی ہے۔ فیصل چودھری صاحب چونکہ خود بھی وکیل ہیں اور بھائی ہیں، اس وجہ سے ان کو ملنے کا ٹائم دے دیا گیا، ہبہ فواد صاحبہ کو نہیں دیا گیا، اس کی وجہ سے کنٹروورسی کریٹ ہوئی ہے، وہ خبروں میں بھی آ رہی ہے، اور وہ اپنے ہی دیور پہ الزام لگا رہی ہیں کہ انہوں نے میری ملاقات نہیں کرا رہے۔ جو فیصل چودھری ہیں وہ خود فواد چودھری کی جگہ لینے جا رہے ہیں، لیکن میں ان دونوں بھائیوں کو جانتا ہوں، ان سے کلوز تعلق بھی رہا ہے، تو یہ دونوں بھائی ایک ہیں، ان دونوں میں آپس میں لڑائی نہیں ہو سکتی۔ نہ فیصل چودھری فواد کی جگہ لیں گے بیکاز وہ انہیں باپ کی جگہ پہ کنسیڈر کرتے ہیں اور بڑی عزت اور احترام دیتے ہیں، تو لہٰذا یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں اس میں اتنی صداقت نظر نہیں آ رہی، نہ ہی ایسا ہوتا ہوا۔ آپ کو جب فواد چودھری نکلیں گے خود پتہ لگ جائے گا اس کی حقیقت، کہ ہبہ صاحبہ جو کہہ رہی ہیں وہ ایگزیجوریٹڈ چیزیں بتا رہی ہیں، اس لیول تک باتیں نہیں گئی۔ اب آپ کو اصل خبر دیتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے۔ ہمارے ذرائع یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تک پیغام رسانی جو ہے کچھ صحافیوں کے تھرو ہو رہی ہے، اور اس سلسلے میں ایک نہیں دو نہیں مختلف صحافیوں کو اپروچ کیا گیا، ان کے پیغامات لے کر، خفیہ پیغامات لے کر صحافی جو ہیں وہ واٹس ایپ پہ رابطہ کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں اور پھر چیمبر بھی جانے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تک میسج جو کہ خفیہ طور پر آپ کو پتہ ہے کہ کہاں کا ہوتا ہے وہ ڈیلیور کیا جا سکے۔ اس حوالے سے ایک صحافی جو کہ اسد طور جن کا نام ہے، انہوں نے اپنے ویلاگ میں اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ ان کو یہ آفر ہوئی تھی اور ان کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ جو ہے یہ ہمارے لیے کام کریں، یہ پیغام جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تک پہنچائیں۔ ان کے مطابق انہوں نے یہ پیغام اپنی جوتے کی نوک پہ رکھا، ٹھکرا دیا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے جمہوریت کے ساتھ چلنا ہے، آپ کی پیغام رسانی میں نہیں کر سکتا۔ لیکن وہ الزام لگاتے ہیں کہ صدیقی صاحب، عبدالقیوم صدیقی جیسے ہیں اور دیگر جو صحافی ہیں، ایک دو اور، میں ان کے نام ابھی رائٹ ڈاؤن نہیں لوں گا، لیکن چونکہ اسد طور نے عبدالقیوم صدیقی کا لے لیا ہے تو میں انہیں مینشن یہاں پہ میں ان کا نام کر رہا ہوں، کہ وہ ایک ایجنڈے کے تحت چل رہے ہیں، مسلم لیگ نون کو خوش کرنے کی بات ہوئی جا رہی ہے، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہی بینچ بنا رہے ہیں جن سے ریلیف مل سکے ملٹری کورٹس میں۔ اسد طور صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ آفر جب انہیں اس طرح سے پتہ لگا کہ جب یہی کام کوئی دوسرے صحافی جو کر رہے تھے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس پر عمل کرتے نظر آ رہے تھے، تو ان کو یقین ہو گیا کہ یہ کام تو پہلے مجھے کہا گیا تھا اور یہ اب کسی اور سے کرایا جا رہا ہے، اور جس سے کرایا جا رہا ہے اس کا بھی کردار ان کے سامنے آ گیا اور انہوں نے اس پہ کھل کر بولا۔ تو جب انہوں نے کھل کر بولا، ہم نے کہا آپ کے ساتھ یہ سٹوری شیئر کر دیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تک جو پیغام رسانی کی جا رہی ہے، جو پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں، اور اسی وجہ سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بینچ فکسنگ، اور ہمیں ایک اور معاملہ جو نظر آ رہا ہے کہ وہ اپنے جو ان کے ایسے کیسز ہیں جن میں وہ پرسنل انٹرسٹ رکھتے ہیں، اس میں اپنی مرضی کا بینچ لگاتے ہیں اور دوسرے کیسز میں عام ججز کو دے دیتے ہیں۔ ابھی تک وہ ججز جو کہ عمر عطا بندیال کے دھڑے میں کنسیڈر کیا جاتے تھے، ان کو کسی امپورٹنٹ کیس میں نہیں بٹھایا، تو یہ بھی وجوہات پیچھے ہو سکتی ہیں۔ بہرحال یہ خبر تھی ہمارے پاس، ہم نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ آج جمعے کا دن ہے، اتوار کا دن ہے، اتوار کے دن ویسے ہی کم خبریں ہوتی ہیں، تو لیکن جو بھی اپڈیٹ آئی ہم ضرور آپ کو ویلاگ کر کے آگاہ کریں گے۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔